अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला मौला वो मज़मून है जो कायनात के अंदर सबसे ज़्यादा लिखा, पढ़ा, बोला, कहा, सुना गया। करबला मौला अल्लाह तबारक व तआला की वो बड़ी नेमत है जिसके बारे में हर ज़ी शऊर ज़ियारत का शरफ़ हासिल करने का, साई करने वाला, जुस्तजू करने वाला, तलाश करने वाला बनना चाहता है। करबला वो मुश्किल मज़मून है जो फ़कत और फ़कत हलाली को समझ आ सकता है। करबला अपनी ज़ात के अंदर इतना बड़ा मज़मून है, इतनी बड़ी हकीकत है, इतना बड़ा वुजदान है, इतना बड़ा शऊर है जो अल्लाह तक पहुँचाने का ज़रिया है। जिस तरीके से आप जानते हैं हम करबला मौला में मौजूद हैं, मौला की बारगाह में आप सबके लिए दुआ गो हैं। आप भी जल्द करबला मौला की बारगाह में आएँ और अपना नजराना, अपनी मोहब्बत, अपने फ़र्ते जज्बात मौला की बारगाह में पेश फरमाएँ। आप जानते हैं कि 26 मुहर्रमुल हराम 1445 हिजरी कमरी है, 14 अगस्त 2023 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1250 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। पीर का दिन है, 2 सैयदों, 2 सरदारों, 2 इमामों, 2 मासूमों और 2 रसूल खुदा के सिब्त का दिन है। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन सैयदुश शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन है। आज के दिन हम 2 आइमा ताहिरीन अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। मौला का जिक्र करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह नोहा खां जनाब सैयद अबुल अब्बास रिजवी साहब लखनऊ यूपी इंडिया से, और नोहा व मनकबत खां जनाब मीसम हैदर साहब लाड़काना सिंध पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल का ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की नेमत पे हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने जितनी भी नेमतें खल्क फरमाई दर्जा ब दर्जा, सिलसिला ब सिलसिला और मकाम ब मकाम फ़र्क रख दी हैं। अल्लाह ताला ने करबला को जो मकाम, दर्जा, रुतबा और करबला को जो अहमियत अता फरमाई है वो किसी और को नसीब नहीं हुई, क्योंकि करबला मरजा खलाइक है, मरकज़ शुहदा है, मरकज़ ईमान है और नुक्ते ईमानी है, जहाँ से ईमान, शराफत, पाकीज़गी का दर्स मिलता है। और करबला अल्लाह तबारक व तआला की वो नेमत है जो हर ज़ी शऊर को शऊर अता फरमाती है कि आओ, अक्ल, शराफत, पाकीज़गी का साथ देना है, हक का साथ देना है, मज़लूम का साथ देना है, दीन का साथ देना है, तो करबलाई हो जाओ, हुसैनी हो जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शहर हक और हक गोयाई का अलम है। इस ज़माने में नहीं, ज़माना कदीमुल अय्याम से, और खुसूसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत से तो करबला ने कुछ ख़ास वक़्त हासिल कर ली है, कुछ ख़ास मकाम हासिल कर लिया है, क्योंकि पहले सिर्फ़ और सिर्फ मासूमों और फरिश्तों और तमाम औसिया में ये इस्मत माब मकाम, इज़्ज़त माब मकाम हुआ करता था। लेकिन अब करबला मौला जब से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजहार फरमाया लोगों के दरमियान, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाबा इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपनी अहादीस फरमाई, और फिर जब ये वाक़या करबला हो गया तो फिर तो कुछ ज़्यादा ही लोगों के दरमियान ये सिलसिला मशहूर से मशहूर तर होता चला जा रहा है। लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहर के अंदर अल्लाह तबारक व तआला से तवस्सुल करने का बेहतरीन मौका करबला से मिलता है, और करबला ही हमें रानाई व अक्ल व शऊर अता फरमाती है। लिहाजा हमें अल्लाह तबारक व तआला के सच्चे नबी और सच्चे मासूम और सच्चे सैयदुल अंबिया, सैयद रसूल आज़म से जो हमने कुछ हासिल करना है और किया है और करते रहेंगे, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नहज से होकर हम तक पहुँचेगा। लिहाजा हमने करबला मौला में मौजूदगी के अंदर करबला की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मौला का जिक्र करते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं नोहा खां, मनकबत खां, जनाब सैयद अबुल अब्बास रिजवी साहब लखनऊ यूपी इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम जनाब सैयद अबुल अब्बास साहब, या अली मदद।
یا علی مدد۔ کربلا معلیٰ میں آپ کی آواز موجود ہے۔ آپ کے ہاں محرم آپ نے منایا، یقیناً مولا کی شہادت کے ایام گزارے۔ 25 محرم امام سجاد امام علی زین العابدین علیہ السلام کی شہادت کا دن بھی کل گزارا۔ اب آپ کی آواز کربلا میں موجود ہے، چاہوں گا عرض عقیدت مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرمائیے، بسم اللہ فرمائیے گا۔ جی ہاں، ایک سلام ہے مختل امام حسین علیہ السلام۔ ماشاء اللہ۔ یہ میرا تنویر آپ کا ایک کلام ہے، وہ میں حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ بسم اللہ۔ اللہم صلی علی غریب محمد۔ زہرا کی غربت سنو اہل عزا، اللہ اللہ۔ اکیلا رہ گیا مقتل میں جب میرا مولا، سپاہ شام نے چاروں طرف سے گھیر دیا، نبی فرات تھا ہر ایک خون کا پیاسا، اللہ اللہ۔ گل چراغ امامت زمین پہ زین سے شبیر کو گرانا ہے، یہ سن کے سنگ کسی نے جبیں پہ مار دیا، کسی نے پہلو میں پرچھی کا پھل اتار دیا، اللہ اللہ۔ کسی نے سامنے آ کر جلائی تیغ جفا، غریب زہرا کا سنبھلنا مشکل تھا، علی زہرا کو رن میں رلایا جاتا تھا، حسین گرتے نہیں تھے گرایا جاتا تھا، لگا جو تیر تو اصغر خوش ہے یاد کیا، سے پگویز لگا، رگی جو برچھی تو اکبر کو دی تڑپ کے صدا، ماجا پولی نے مارا تو دیا زہرا، علی کو یاد کیا بچے ہوئے، حسن کو یاد کیا زمین پہ زین سے حضرت جو منقبل آئے،
پھر سینے میں پھر پوچھ سے آئے، نکل کے پہلو سے سب تھیوں کے پھل آئے، رات کس طرح اب شہر کوئی آئے، رکاب پیروں سے ابن علی کی ٹوٹ گئی، تمام پسلیاں سبتے نبی کی ٹوٹ گئی، رقم کیا ہے یہ راوی نے درد کا منظر، چلنے والا تھا جس دم حسین پر خنجر، دھن سے آگے کھڑی تھی حسین کی دختر، یہ شمر سے اس دم غریب بنے رو کر، میری سکینہ کہیں دم نہ توڑ دے ظالم، میری سکینہ کہیں دم نہ توڑ دے ظالم، رحم کر میرے بالوں کو چھوڑ دے ظالم، دشت میں یہ جان بطول کا بیٹا حسین زندہ ہے کاشمیر سے کسی نے کہا، قریب جا کے یہ شمر نے پھرس کے صدا، دیکھو آ گئی مقتل میں ثانی زہرا، یہ سنتے ہی دلگیر اٹھ کے بیٹھ گئے، کے نام پہ شبیر اٹھ کے بیٹھ گئے، عجب طرح سے ستم گئے یہ ستم بولا، حسین کی زلفوں میں ہاتھ باہم پکڑ کے ریشم رکھ کبھی ہسا ظلم، ہٹایا خنجر سے ایک دم، کہا حسین نے دیکھو ذرا علی نہیں رکھ کیا بانو حسین ہمارے سینے صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ خداوند متعالی آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ بہت پیارا کلام،
पुरदर्द कलाम मौला की बारगाह में हदिया फरमाया। दुआ गो हूँ आप भी यौम आशूर करबलाए मौला में हो और मौला की बारगाह में ये कलाम हदिया फरमाएँ, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें, ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे, आबाद रहे आपका घराना, आबाद रहें आपकी नस्लें, ज़िक्र व मार्फत व मोहब्बत व इश्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमेशा ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे और आप और आपका खानवादा हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से वाबस्ता रहे। ये थे हमारे साथ नोहा खां, मनकबत खां, जनाब सैयद अबुल अब्बास रिजवी साहब, लखनऊ यूपी इंडिया से। सदा आबाद रहें। ये आपका अपना प्रोग्राम है, जब जब मौका मिला दावत पेश करने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा और आपसे उम्मीद रखूँगा आप भी इसी तरीके से मोहब्बतों के नजराने मौला की बारगाह में पेश करने के लिए इस प्रोग्राम को इख्तियार फरमाते रहेंगे। हमारा दीन हमें कहता है कि हम दीनदार हो जाएं। वो दीन है क्या जिसके पीछे चलने के लिए हमें दीन बुलाता है? वो दीन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन है, वो दीन शेर खुदा अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का दीन है, वो दीन बीबी सैयदा से लेकर बाकी 12 आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम का दीन है, जिस पर अमल करने के लिए हमें ये दीन बुलाता है। और दीन अहले दीन से लिया जाता है और अहले दीन उसे कहा जा सकता है जो सबसे ज़्यादा दीन पर अमल करने वाला हो। अब जब किसी से भी किसी का मवाजना मुकायसा मुकाबला किया जाएगा, उस वक्त में देखा जाएगा किसका मुकाबला किसके साथ किया जा रहा है। एक मर्तबा तो देखा यह जाएगा कि कोई लायक मुकायसा है भी कि नहीं, लायक मवाजना है भी कि नहीं, लायक मुकाबला है भी कि नहीं। एक मर्तबा इस तरह देखा जाएगा। अगर फिर भी कह सुन के कोई अपनी तरफ से मिला देता है कि जी फलाना ऐसा है, फलाना ऐसा है, फलाना ऐसा है, उनसे किसी का मुकाबला किया जाए, अगर किसी भी फलाने के खुद मुंह से सुने कि ये मुझसे अफजल हैं, उसके बावजूद अगर कोई कहे कि नहीं अफजल तो यही हैं, लेकिन क्योंकि हमारा जी चाहता ही नहीं माने, तो दिल आपका मरीज है, आपका जहन मरीज है, आप खुद मरीज हैं, आपकी दलीलें मरीज हैं। लिहाजा किसी भी शख्स को ये इख्तियार नहीं कि कामिल के होते हुए नाकिस के पीछे चले। जब खुद कह रहे हैं कि ये सबसे बड़े हैं, सबसे आला हैं इल्म में, अमल में, अकीदे में, ईमान में, तो फिर किस तरीके से आप ऐसे शख्स के पीछे चलने को गवारा पस करेंगे जिसकी खुद की तारीख, जिसका खुद का किरदार, जिसकी खुद की आदात व अतवार दीन के बरखिलाफ रही हो, वलो ये कि एक लहजे के लिए भी रही हो। हम तो उनके मानने वाले हैं जिन्हें अल्लाह ने कामिल बनाया है, और हम जिसे कामिल बनाने की कोशिश करते हैं अपनी तरफ से ख्वाहिश यही होती है ज़र्रा बराबर नक्स ना रह जाए। तो जिसे अल्लाह कामिल बनाना चाहे तो वो कैसा होगा? यकीनन उनको मानना चाहिए जिन्हें अल्लाह ने अपने मार्फत और दीन के लिए खल्क फरमाया है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं नोहा व मनकबत खां, जनाब मीसम हैदर साहब, लाड़काना सिंध पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। मौला अलैहिस्सलाम मदद। कैसे हैं? खैराफियत से हैं इंशाअल्लाह? जी जी, अल्लाह का करम है। आप सुनाएं। मौला का एहसान है। सुनाइए, मुहर्रम कैसा रहा आपके यहाँ? जी बस अच्छा गुजर गया। मजलिस माशाअल्लाह। मौला हमेशा इसी तरीके से अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की विला और अज़ा में और उनकी मार्फत में और उनके दीन के मुताबिक अमल करते हुए आपको हर रोज़ अता फरमाए। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला की बारगाह में तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। मोमिनीन करबला के सबब से और ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के सबब से हमारी तरफ देख रहे हैं। बिस्मिल्लाह फरमाइए, मौला की बारगाह में ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हदिया फरमाइए, इनायत फरमाइएगा। सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। ये गम की तस्वीर और मंजर सैन देखें तो कैसे, ये गम की तस्वीर और मंजर सैन देखें कैसे दे, वाह वाह। तस्वीर और मंजर देखें तो कैसे दे, गिरा है जी से पे
راہ زی سے زنجیر عقب حسین دیکھیں کیسے دیکھیں تصویر اور منظر ہائے ہائے، تو کیسے دیکھیں اللہ اللہ، نہ کون ہے تیرا نام کہ ہنسنے لگا فرش غریب اپنا تماشا حسین دیکھیں کیسے دیکھیں ہائے ہائے، سوی اور منظر حسین دیکھیں تو کیسے دیکھیں ہائے ہائے، کہا جری نے میری حیا مجھے لے کے جانا آقا یہ میرا تمہاری دختر حسین دیکھیں تو کیسے ہائے ہائے، دیکھیں تصویر اور منظر حسین دیکھیں تو کیسے دیکھیں ہائے ہائے، کی یاد جس سے قائم رہا بھولا رہا نہ قاسم ہوا ٹکرے حسن کا دل حسین دیکھیں تو کیسے دیکھیں ہائے ہائے، بیگم تصویر اور منظر دیکھیں تو کیسے دیکھیں سکینہ رو کر پکارتی ہے نہ جاؤ بابا نہ جاؤ بابا چلا ہے روتا ہوا پلٹ کر حسین دیکھیں تو کیسے دیکھیں ہائے ہائے، صرف اور منظر حسین دیکھیں تو کیسے دیکھیں ہائے ہائے، وہ خون بہاتا ہے وہ ہائے دل ہی دل میں یہ کہہ رہا ہائے، سجا زینب کو بولے سر حسین دیکھیں تو کیسے دیکھیں ہائے ہائے، ایک تصویر من حسین دیکھیں تو کیسے دیکھیں ہائے ہائے، سینا سے غازی نے آیا کہتا سر کو زمین پہ آیا غلام خود کو تیرے برابر حسین تو کیسے دیکھیں ہائے ہائے، سوی اور منظر حسین دیکھیں کیسے دیکھیں حسین کو گودی میں اٹھا کر پکاری زہرا بہار شہید ہوتے تمہیں یہ مادر دیکھیں تو کیسے دیکھیں تصویر اور منظر دیکھیں تو کیسے دیکھیں آپ کی اجازت ہو تو میں دوسرا منقبت بسم اللہ بسم اللہ، ذرا فقط مائک کو اپنے قریب کر لیجئے تاکہ آپ کی آواز ایک لیول سے آ سکے، بسم اللہ، جی جی، عنایت، ہائے حسین یا حسین ہائے حسین ہائے حسین یا حسین ہائے حسین جب مقتل کو مظلوم چلا جب مقتل کو مظلوم زینب نے لگام کو تجھے جانے دوں دل نہیں کرتا میں تیرے جیوں دل نہیں کرتا مولا نے کہا مجھے جانا مجھے وعدہ بہن نہ لشکر نہ گھر بار رہا اجر گئی میں اجر گیا نہیں لگتا دل میرا نہیں لگتا دل میرا کوئی رہا نہ غمخوار زین روک نہ تو رہا زین روک نہ تو رہا ہائے ہائے، عمل ویر کو
تو رہوار ہائے حسین یا ہائے حسین ہائے حسین یا حسین ہائے آؤ بہنا زینب میرے سینے سے لگ جاؤ بیٹی علی کی نہ گھبراؤ آؤ میرے پیاس بنداؤ نہ ہوگا اب ملنا نہ ہوگا اب ملنا ہم مجھے دیکھ لے آخری بار تو نہ دور زین ہمارا لشکر رہا نہ دور ہائے حسین یا حسین ہائے حسین ہائے حسین یا حسین ہائے حسین میں پردیسی اللہ راضی میں عمر میری تنہائی جاتی ہے میری سواری میرا خدا مجھ سے راستے تنہا ہمیں پیاسا ہمارا لشکر رہا نہ سالار دور احبار زین نہ دور احبار مل ویر آخر زین دور احبار ہائے حسین یا ہائے حسین ہائے حسین یا حسین ہائے حسین آیا شد کے شہر مدینہ لٹیا میرا پاک سفینہ ٹکرے زخمی ہے سینہ پادک کر دے میں نہیں جنا نہیں لگتا دل میرا نہیں لگتا دل میرا انا لشکر انا سالار نہ دور زینب روک نہ دور ماشاءاللہ صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ بہت پیارے کلام پڑھے، شوق سے محبت سے آپ نے شرکت فرمائی۔ خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے۔ اسی طریقے سے محنت کرتے رہیے، کوشش کرتے رہیے، جستجو رکھیے، توسل کرتے رہیے۔ یقیناً یہ ذکر توسل ہے اور خود ہی اپنی ذات میں توسل ہے، اور مولا سے مانگ کے یقیناً بہت کچھ ملتا ہے۔ خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب میسم حیدر صاحب، لاڑکانہ سندھ پاکستان سے۔ سدا آباد رہیں۔ آئے مل کر اپنے وقت کے امام کو یاد کریں، ان کے ظہور کی دعا ہماری تمام مشکلات کا حل ہے۔ آئے مل کر ان کو پکاریں، اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say